बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। पहली बड़ी खबर यह है कि भारतीय फौज ने 500 ईसाइयों को कत्ल कर दिया है, जिसके बाद रियासत के अंदर बड़े पैमाने पे मुजाहरे और हंगामे फूट पड़े हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है कि इस वक्त जो भारत है उसने अपनी जो राफेल तैयारे हैं उनके टेल नंबर्स को ब्लर कर दिया। आखिर क्यों, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके साथ ही भारत ने पाकिस्तान मुखालिफ यूरोपीय ममालिक के अंदर नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात खासे भारत में कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारतीय फौज का अक़लियतों के साथ, न सिर्फ भारतीय फौज का बल्कि इंतहा पसंद हिंदुओं का आम अक़लियतों के साथ, जिस तरह से मुसलमान हैं या फिर दलित हैं या फिर ईसाई हैं या फिर यहाँ तक कि हिंदू कौम के ही जिनको निचली जात कंसिडर करते हैं, उनके खिलाफ बड़े पैमाने पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं और उनके खिलाफ नफरत अंगेज जो प्रोपेगेंडा है वो फैलाया जा रहा है। यहाँ तक कि मैंने आपको कल बताया नाज़रीन के आरएसएस के एक दफ्तर के ऊपर हमला हुआ, छापा मारा पुलिस ने और वहाँ पे बड़ी तादाद में तलवारें, करपाने, डगर्स यानी खंजर जो हैं वो बरामद हुए, क्योंकि ईद उल अज़हा के मौके पे प्लानिंग ये की जा रही थी कि मुसलमानों के ऊपर हमला करना है और उनके खून से होली खेलनी है, जो कि मंसूबा नाकाम हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ अब नाज़रीन, रियासत मणिपुर के अंदर भारतीय फौज ने जो अक़लियती बरादरी है ईसाई, उनके ऊपर बड़ा हमला करके 500 ईसाइयों को अभी तक कत्ल कर दिया है, जिसके बाद सूरत हाल भारतीय फौज के कंट्रोल से बाहर निकल चुकी है। पूरी की पूरी रियासत के अंदर इस वक्त भारत मुखालिफ जो मुजाहरे हैं वो फूट पड़े हैं और उन्होंने भारतीय फौज के ऊपर अटैक शुरू कर दिए हैं। इस वक्त सूरत हाल मणिपुर के अंदर नाज़रीन पहले भी आउट ऑफ कंट्रोल है। पहले भी कुकी कबाइल की जानिब से इनके ऊपर अटैक किए जा रहे हैं, जिनका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर लगाया जा रहा है। ये पाकिस्तान और चाइना इस तहरीक को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, भारत की फौज की जानिब से कमज़ोर और निहत्ते लोगों के ऊपर जो अटैक्स का सिलसिला है ये यहाँ से नहीं, ये तो कश्मीर से शुरू हुआ है सिलसिला। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर कल में महबूबा मुफ्ती जो है उनका एक जो कि इनकी एक कठपुतली साबिक वज़ीर आला रही है मकबूजा जम्मू कश्मीर की, तो वो कह रही थी कि पाकिस्तान का जो कश्मीर है वहाँ पर लोग सुकून से सोते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारे ऊपर जो है वो कोई रात गए हमला नहीं हो जाएगा, कोई हमारी जो है वो सर्च ऑपरेशन ही हमारे खिलाफ शुरू हो जाएगा, बल्कि वो चैन से सोते हैं क्योंकि वो पाकिस्तान के साथ है। तो नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के साथ जो है वो मकबूजा जम्मू कश्मीर को आप एक साइड पे रखें। इस वक्त जो दूसरी कम्युनिटीज़ हैं जैसे कि सिख हैं, वो भी पाकिस्तान से सपोर्ट चाहते हैं, कहते हैं पाकिस्तान हमें सपोर्ट करें। और पाकिस्तान को भी ये चीज़ सूट करती है कि पाकिस्तान का जो इमीडिएट हमसाया है वो खालिस्तान हो, ना कि इंतहा पसंद भारत की मोदी सरकार, जहाँ पे हर वक्त नफरत का लावा जो है वो फूटता रहता है। नाज़रीन, इस वक्त मणिपुर के अंदर जो 500 ईसाइयों के कत्ल हुआ है, ये नाज़रीन एक दम नहीं अटैक हुआ, ये बल्कि वक्फे से चंद दिनों के दौरान 500 ईसाइयों को कत्ल किया गया है, जिसके बाद नफरत अंगेज जो है वो रवैया देखने में आ रहा है। दीगर जो 7 सिस्टर रियासतें हैं वहाँ पर भी इस वक्त तहरीक जो है वो सर उठा चुकी है कि अगर यही रवैया इंडिया का रहा तो बेहतर है कि अपने अपनी अलग अलग स्टेट्स जो हैं वो बनाई जाएं, ना कि इनके साथ जो है वो चला जाए। तो ये भारत के लिए एक नया चैलेंज शुरू हो चुका है। तो नाज़रीन, आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने जब भारत की फंटी लगाई थी और पाकिस्तान ने इनके राफेल तैयारों को गिराया था, तो उसके बाद भारत जो है उसको पाकिस्तान ने चैलेंज किया था कि ठीक है गिन लेते हैं, क्योंकि इन्होंने दावा किया था कि हमने पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारे गिराए और पाकिस्तान ने कहा था कि ठीक है, खुलेआम चैलेंज किया था पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ने कि ये तो सिंपल सा फार्मूला है, आप अपने तैयारे भी गिन लें, हम अपने तैयारे भी गिनवा देते हैं इंटरनेशनल मीडिया की मौजूदगी में, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। क्योंकि पाकिस्तान को पता था कि पाकिस्तान ने इनके तैयारे गिराए, ना सिर्फ तैयारे गिराए बल्कि पाकिस्तान ने
ان کے گرائے جانے والے جنگی طیاروں کے جو ٹیل نمبرز ہیں وہ تک جاری کیے۔ اس وقت جو ایئر وائس مارشل جو ہیں اورنگزیب صاحب، انہوں نے وہ واضح طور پہ وہ ٹیل نمبرز جاری کیے کہ یہ ٹیل نمبرز کے ہم نے ان کے رافیلز گرائے ہیں۔ لیکن ناظرین، بھارت جو ہے اس کو فرانس کی جانب سے بھی یہ ڈیمانڈ آئی، فرانس نے بھی کہا جی کہ طیارے جو ہیں اس کو کاؤنٹ کر لیتے ہیں، لیکن بھارت نے انکار کر دیا تھا اور انہوں نے ان کی ٹیم کو بھی آنے سے منع کر دیا تھا کہ انہوں نے کہ جنگی حالات کی وجہ سے ہم یہ کر نہیں سکتے۔ تو اس طرح سے اب ناظرین بھارتی جو رافیل طیارے ہیں ان کی ایک نئی ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بھارت نے جو ٹیل نمبرز ہیں ان کو بلر کر دیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ بھارت کی نریندر مودی سرکار جتنے بھی جھوٹ بولے گی، جتنے بھی لوگوں کے سامنے جو ہے وہ حقائق جو ہیں ان کو توڑ موڑ کے رکھے گی، تو لوگ سمجھدار ہیں، ان کو سمجھ آتی ہے کہ آخر ہو کیا رہا ہے، اور پاکستان کی جانب سے جو دعویٰ کیا گیا تھا وہ حقیقت پر مبنی ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ بھارت کی جانب سے یہ ٹیل نمبرز کا بلر کرنا اس وقت میڈیا کے اوپر جو ہے وہ کافی زیادہ ڈسکس کیا جا رہا ہے اور پوچھا جا رہا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ بھارت کو اپنے جو رافیل طیارے ان کے ٹیل نمبرز کو بلر کرنا پڑا ہے۔ تو ناظرین، یہ دال میں کچھ کالا نہیں ہے بلکہ پوری کی پوری دال کالی ہے۔ اسی وجہ سے بھارت جو ہے وہ اب ان کے ٹیل نمبر چھپانے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ پتہ نہ چل سکے کہ جو پاکستان نے نمبر سامنے رکھے تھے وہ نمبر جو ہیں وہ واقعی مسنگ ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو خالصتان تحریک ہے انہوں نے انکشاف کیا ہے، جو خالصتان کا میڈیا ہے انہوں نے جو فارن کنٹریز کے اندر ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس وقت جو یورپی ممالک ہیں انہوں نے جو پاکستان کے ساتھ ڈیفنس ڈیلز کر رکھی ہیں ان کو ختم کروانے کے لیے بھارت جو ہے وہ لابنگ کر رہا ہے۔ بھارت کی جانب سے لابنگ کرنے کا سلسلہ یہ آج سے نہیں، یہ عرصہ دراز سے پاکستان کے خلاف جاری ہے، اور ابھی بھی یہ پیسہ خرچ کر کے لابنگ کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے جو پاکستان کے ساتھ دفاعی ڈیلیں ہیں یورپی ممالک کی، وہ ڈیلیں جو ہیں وہ کینسل کر دی جائیں، ان ڈیلوں کو ختم کر دیا جائے، لیکن ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ریسنٹلی امریکہ نے جو پاکستان کو F-16 جنگی طیاروں کے لیے ایک پیکج دیا تھا، اس پیکج کو روکنے کے لیے انہوں نے اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا تھا۔ بڑی انہوں نے کوشش کی کہ پاکستان کو یہ جو اپ گریڈیشن کے حوالے سے جو پیکج ہے وہ نہ ملے۔ تو اب جو ہے وہ بھارت نے پاکستان کی دفاعی ڈیلز کو ختم کروانے کے لیے یورپی ممالک میں لابنگ شروع کر دی ہے۔ یقینی طور پہ یہاں پہ بھی ان کو منہ کی کھانی پڑے گی کیونکہ اب ان کے پاس کوئی راستہ تو بچا نہیں، پوری دنیا میں ان کو کوئی بندہ پوچھ نہیں رہا۔ اس کو پاکستان کی بہترین سفارتی حکمت عملی نے ان کو آئسولیٹ کر کے رکھ دیا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ان کا دفاعی معاہدہ ہے ان کے ساتھ، عرب امارات کے ساتھ، اور عرب امارات کے ایٹمی پاور پلانٹ کے اوپر کل حملہ ہوا ہے اور بھارت جو ہے وہ بالکل خاموش ہے، سکوت مرگ طاری ہے وہاں پہ۔ کوئی بیان دینا تو بڑی دور کی بات، انہوں نے بالکل کوئی اس کے اوپر چیز ہی نہیں کی۔ انہوں نے کہا جی بس ہم ڈیپلی ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، بغور ہم اس کا مشاہدہ کر رہے ہیں۔ یعنی یہ ایک جو ہے وہ کمزور جو ہوتا ہے اتحادی، اس کی علامت ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ، آپ کو یاد ہوگا کہ جب سعودی عرب کے اوپر اٹیک ہوا نا تو پاکستان نے بڑا ایک کور کمانڈر کانفرنس بلائی تھی اور بڑا واضح طور پہ میسج جو ہے وہ ایران کو دیا تھا کہ اب جو ہے وہ اٹیک نہیں کرنا کیونکہ اس کے آپ کو خطرناک نتائج بھگتنے پڑ سکتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے اتحادیوں کا رد عمل، بھارت کی طرح نہیں کہ ہم جی معاملات کو دیکھ رہے ہیں، بڑا ڈیپلی دیکھ رہے ہیں۔ تو دیکھتے رہیں۔ بہرحال یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔